मैं देना नहीं चाहता था सोहेल अहमद को। सोहेल अहमद ने तो टिका के वो लत्ते ले लिए मेरे जो बनते भी नहीं थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे हम सोहेल अहमद उर्फ अजीज़ी और आफ्ताब इकबाल की जो एक दूसरे से गिले शिकवे हैं, एक दूसरे के ऊपर जो उन्होंने कारतूस फायर किए हैं सोशल मीडिया के बेस पे, उसके ऊपर बात करेंगे। बात कहाँ से निकली थी, सोहेल अहमद अजीज़ी ने सबसे पहले क्या कहा, उसके बाद आफ्ताब इकबाल ने जो उसका रिस्पॉन्स दिया है वो किन अल्फाज में दिया है, आपस में किन किन अल्फाज का तबादला होता रहा है। इससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सोहेल अहमद अजीज़ी एक बहुत बड़ा नाम थिएटर इंडस्ट्री का और इसके साथ साथ ड्रामा इंडस्ट्री का 3000 से ज़ायद इन्होंने शो किए हस्बे हाल में एक ही जगह के ऊपर रहकर, और साथ ही साथ 15 साल एक ही जगह पे ऊपर काम किया और 100 से ज़ायद ड्रामास कर चुके हैं। हाल ही में स्टैंड अप गर्ल्स के अंदर नाना का रोल अदा किया सोहेल अहमद अजीज़ी ने। बहुत बड़ा नाम है, लेकिन जब ये कोई बात करते हैं ऐसी कि टेलीविज़न के ऊपर आकर, क्योंकि लोग उन्हें देखते हैं, इनकी एक्टिंग, इनकी कॉमेडी जो है जितनी भी है ये लोग इनको पसंद करते हैं। अगर बात की जाए आफ्ताब इकबाल साहब की, आफ्ताब इकबाल भी बहुत बड़ा नाम है। उन्होंने जो थिएटर के ऊपर इनको बहुत कम तनख्वाहें मिलती थी, इनको मिलती थी, नहीं मिलती थी, काम नहीं मिलता था, जितने भी कॉमेडियन हैं, एक डिजिटलाइज़ किया इसको। एक इंटरटेनमेंट इन्फो के प्रोग्राम आजकल जितने भी चल रहे हैं, इसका जो आगाज़ था वो आफ्ताब इकबाल की ही मरहून मिन्नत है। आफ्ताब इकबाल बहुत ही अच्छे राइटर भी हैं, डायरेक्टर भी हैं और जर्नलिस्ट भी हैं। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, आपको मैं बताता चलूँ कि जितनी बड़ी शख्सियत हो, जब वो किसी के ऊपर कीचड़ उछालेगी या अगर अपने ऊपर कीचड़ होने का, जब कीचड़ कोई फेंकेगा उसका रिस्पॉन्स देगी, तो कुछ कीचड़ एक दूसरे के ऊपर तो जाएंगे, लोग उन दोनों के ऊपर उंगलियां भी उठाएंगे, लोग कंपैरिजन भी करेंगे, जिस तरह इस केस में लोग कर रहे हैं। बहुत ही अहम ऐसे पॉइंट, 11 से 12 पॉइंट, वैसे तो बहुत बड़ा पॉडकास्ट के अंदर अहमद अली भट्ट साहब के पास जो सोहेल अहमद अजीज़ी ने, उन्होंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें की हैं। हालांकि उनसे एक टच पूछा गया था आफ्ताब इकबाल से हवाले से, और जो रिस्पॉन्स दिया आफ्ताब इकबाल साहब ने, उन्होंने भी तकरीबन 60 मिनट्स या इसके लगभग जो है उन्होंने इसका रिस्पॉन्स दिया। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो करनी चाहिए, लेकिन चंद चींदा ऐसे फायर का तबादला जो होता रहा इनके दरमियान में, मैं वो आपके सामने रखूँगा। बात कहाँ से निकली थी? सबसे पहली बात हुई अमानुल्लाह के ऊपर, जो इस दुनिया के अंदर नहीं है, बहुत बड़े पाकिस्तान का नाम कॉमेडियन है जिनको हर कोई मानता है। सोहेल अहमद अजीज़ी भी मानते हैं और आफ्ताब इकबाल साहब भी मानते हैं। आफ्ताब इकबाल ने अपने किसी इंटरव्यू के अंदर, उससे जब सवाल किया गया था कि बेस्ट कॉमेडियन का, तो उन्होंने पहले नंबर पे अमानुल्लाह का नाम दिया था और दूसरे नंबर पे इसका सोहेल अहमद अजीज़ी का नाम लिया। लेकिन अब सोहेल अहमद अजीज़ी के बारे में जो आफ्ताब इकबाल साहब ने अपनी फाइनल और ऑथेंटिक अपनी राय दी है, वो ये है कि आप कॉमेडियन नहीं हैं, आप स्क्रिप्टेड कॉमेडियन तो हैं। अगर आपको स्क्रिप्ट लिख कर दिया जाए, हाँ आप उसके अंदर कुछ एडिशन तो कर सकते हैं, लेकिन एक जैसे लाइव परफॉर्मेंस होती है। अब इसके ऊपर उन्होंने अपना बयान दिया सोहेल अहमद अजीज़ी ने कि अकल के अंधे, मैं पिछले जितने भी मतलब वो 10, 15, 20 साल से ये लाइव परफॉर्मेंस ही तो कर रहा हूँ। हालांकि जो आफ्ताब इकबाल साहब हैं, अब मैं आपको वन बाय वन इनके जो पॉइंट हैं, बात निकली थी कहाँ से कि अमानुल्लाह जो है वो बेस्ट हैं और सेकंड पे उन्होंने नाम लिया सोहेल अहमद अजीज़ी का। अजीज़ी एक बेस्ट रोल था, आप लोगों को याद होगा कि हस्बे हाल के अंदर बहुत ज़्यादा प्रोग्राम हुए थे इस तरह के, उसके बहुत ज़्यादा एपिसोड हैं इस प्रोग्राम के। मिज़ाहिया जो है ये प्रोग्राम चले थे, जिसके अंदर आप लोगों को याद होगा कि मीरा का गेटअप, उसके अंदर डमी हर किसी की बनाई जाती है, जो भी फेवरेट पर्सनैलिटी होती थी, जो मीडिया के ऊपर लोग जिनको देखना चाहते थे, जिस तरह आजकल दादा की पोती और शेर
دادا کی پوتی اور شیر احمد مروت جو ہے، شیر افضل مروت اس کی ڈمی جو ہے اس وقت جو ہے عروج پہ ہے۔ ایسے ہی بہت زیادہ ڈمیاں بنائی جاتی، پھر ان کا کریکٹر ان کو دیا جاتا، بہت سارے پولیٹیشین کا ان کو نام دیا جاتا، نیشنل اور انٹرنیشنل اس طرح کے پروگرام کے اندر وہ کیے گئے۔ ایون کہ اوباما کا رول ادا کیا گیا یہاں پہ، داؤد ابراہیم کا، انڈین کے، امریکہ کے بہت سارے ایسے جو نام ہیں ان کا جو ڈمی ان کو دے کر، ایسے جو سوشل میڈیا کے اوپر واقعات ہوتے بہت حیران کن، تو ان کو بھی ان کا گیٹ اپ بھی اس کے اندر اس ایپیسوڈ کے اندر چلایا جاتا تھا۔ تو اس طرح جو ہے میرا کا ایک رول تھا، میرا کے بارے میں اس کی انگلش کی جو نقل کرتے کرتے جو اس انداز میں وہ بولتی ہے، تو سہیل احمد عزیزی نے ایک فیوریٹ آج کل بھی سوشل میڈیا کے اوپر گردش کرتا ہے، ٹک ٹاک کے اوپر، کہ مینوں نہیں یاد رہتا میں کڈا کڈا کھاتا تو کیندا کیندا کھادا، اس طرح جو ہے ان کے الفاظ ہیں بڑے مزاحیہ جو ہیں۔ لیکن اس کے بعد آفتاب اقبال صاحب کے جوتوں کے اوپر، ان کا جو بیٹھنے کا سٹائل ہے اس کے اوپر جو ہے اعتراضات کیے کہ گھڑی کو شو آف کرنا، جوتے شو آف کرنا۔ آفتاب اقبال کی جو اپنی ایک سوچ ہوتی ہے، اپنا شوق ہوتا ہے، اب وہ اس کو جو ہے تکبر سمجھتے ہیں، اس کو وہ کہتے ہیں کہ عقل کے اندھے، کہ اس کو شو آف کر کے آپ پروگرام نہیں کر سکتے۔ اور پھر یہ بھی کہا کہ آپ سے شو نہیں چلتا، جو کمیڈین بیٹھے ہوتے ہیں، جو آپ کے سامنے جو کریکٹر بیٹھے ہوتے ہیں ان سے شو چلتا ہوتا ہے، آپ سے نہیں چلتا ہوتا۔ اس کے جواب میں کہا آفتاب اقبال صاحب نے کہ میں ایک رائٹر ہوں اور ڈائریکٹر بھی ہوں، اور میں دونوں چیزیں بڑے اچھے سے پرفارم کرتا ہوں اپنے اس کے اوپر۔ جہاں پہ تھوڑی سی بھی خامی ہوگی، کمی بیشی ہوگی، وہاں سے مجھے دور سے بیٹھے ہوئے پتہ چل جاتا ہے۔ اور کہتا ہے یہ آسان نہیں ہے کہ ایک ساتھ رائٹر ہونا اور ساتھ جو ہے ڈائریکٹر ہونا۔ پھر جرنلزم کے آپ کو پتہ ہے کہ وہ ویسے ہی بہت فیمس ہیں اس لحاظ سے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے بات کی کہ اس کے نانا کے بارے میں بات کی، تو اس کے اوپر جو ہے بہت پرانی بات تھی، وہ بھی غلط فہمی تھی، وہ اس کا بھی رسپانس دیا کہ کیسے جو ہے ایک بہت بڑے اس کا ڈاکٹر صاحب کا نام ہے اس کے نانا کا، اس کے بارے میں غلط باتیں تھیں، اس کا جواب دیا۔ پھر پیسے کے بارے میں ایک بات کی جو بہت ہی مقبول ہوئی، کہ سہیل احمد عزیزی نے کہا کہ پیسے سے کوئی کام نہیں چلتا، پیسہ ایک کتی ہے، اگر رزق حلال آپ کے دائیں ہاتھ میں ہو تو یہ جو کتی ہے آپ کے پیچھے پیچھے آئے گی۔ تو اس کے بعد اس کا بھی جواب دیا کہ عقل کے اندھے بہت زیادہ ایسے نامناسب الفاظ کا آپس میں جو ہے وہ تبادلہ ہوا ایک دوسرے کے رسپانس میں۔ انہوں نے احمد علی بٹ صاحب کی جو پوڈ کاسٹ ہے وہاں پہ جو جواب وہ سوال کیے تھے، اس کا جواب جو ہے رسپانس بڑے اچھے انداز میں جو ہے انہوں نے دیا۔ پھر کہا کہ میں 3000 سے زائد ایک ہی جگہ کے اوپر پروگرام کر چکا ہوں، اور سہیل احمد عزیزی نے الزام لگایا کہ آپ پیسوں کی خاطر جو ہے پروگرام اور آپ ٹیلی ویژن جو ہے وہ سکرین بدلتے رہے ہیں، اس کا بھی انہوں نے جواب دیا۔ پھر سہیل احمد عزیزی نے کہا کہ میں 100 سے زائد ڈراماز کر چکا ہوں، ٹھیک ہے، میں ان کا سینئر ہوں، سارا کچھ جو ہے اس کا جواب دیا۔ آفتاب اقبال نے کہا کہ میں کس لیے وہ سکرین مجھے چھوڑنی پڑی حسب حال کی، 1 سال سے زائد ایک ساتھ انہوں نے کام کیا تھا۔ بتایا کہ کسی پروگرام کو لے کر اس کے اوپر جو ہے وہ اس کا کیس ہوا تھا، اور کیس کس نے کیا تھا؟ ہرجانے کا کیس آصف علی زرداری نے، تقریباً 2 ارب کا ہرجانے کا کیس اس کے اوپر تھا، جس کی وجہ سے اس کو جو ہے وہ چھوڑنا پڑ گیا تھا۔ تو وہ بعد میں وہ کیس کہتے ہیں کہ میں جیت بھی گیا تھا۔ اچھا، پھر اب آفتاب اقبال صاحب نے کہا کہ اس وقت جو ہے سلیم صاحب بڑا اچھا ہوسٹ تو کر رہے ہیں، لیکن ایک ڈائریکٹر اور رائٹر جو ہے وہاں پہ مجھے وہ کبھی بھی دکھائی نہیں دیا۔ اچھا، اب جو سب سے مین خامی ہے آفتاب اقبال صاحب نے وہ بتائی سہیل احمد عزیزی کی، کہ آپ کو جب بھی کہا جاتا تھا کہ آپ کے ساتھ کسی اور ایکٹر کو شامل کیا جائے تو آپ وہاں پہ کہتے تھے نہیں، کیونکہ آپ ہولڈ چاہتے تھے، آپ نہیں چاہتے تھے کہ آپ کا ہولڈ جو ہے وہ ختم ہو۔ تو ناظرین، یہ طنز و مزاح ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ چلا اور ایک دوسرے کے اوپر فائر چلے، یہ آپ نے سنا۔ کون صحیح ہے، کون غلط ہے، کون کتنا بڑا نام ہے، سہیل احمد عزیزی یا آفتاب اقبال، ان کا کمپیریزن آپ اپنے کمنٹ سیکشن میں رائے ضرور دیجیے گا، آپ نے بتائیے گا کون بیسٹ ہے، کون صحیح ہے، کون غلط ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم۔